मैदे के मुतालिक आज आपको 7 ऐसी चीज़ें बताएंगे कि अगर आप उन 7 चीज़ों से बच गए तो आप यकीन कीजिए कि ताहयात आपका मैदा, आपका पूरा जिस्म और मैदे से मुतल्लिक़ जितनी बीमारियां उनसे आपका छुटकारा हो जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हकीम अताउर रहमान सिद्दीकी आज मैदे के हवाले से आपसे हम डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे वो कौन से 7 काम हैं जिनको छोड़ने के बाद आप बेहतरीन सेहत पालेंगे। मैदे के अमराज के वाले से इन 7 चीज़ों के ऊपर अगर आप अमल कर लेंगे तो आप यकीन कीजिए कि आप मैदे के जो मूजी अमराज हैं उनसे बच सकेंगे। नंबर 1, आपने खाने के बाद पानी नहीं पीना। क्यों नहीं पीना? उसकी वजह यह है कि जैसे ही हम खाना खाते हैं हमारी बॉडी के अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक ऐसा तेज़ाब बनता है जो हमारे खाने को हज़म करता है। जब आप खाने के फौरी बाद पानी पीते हैं तो वो जो एसिड है उसकी जो pH है वो अल्कलाइन में कन्वर्ट हो जाती है, जिससे जो खाया हुआ खाना है वो जल्दी हज़म नहीं होता, और जब खाया हुआ खाना काफ़ी देर तक आपके मैदे में पड़ा रहता है तो ताफ़ुन का बायस बनता है। नंबर 1, ये आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि खाने से पहले पानी पी लें या दरमियान में पी लें। बहुत मजबूरी हो, खुश खाना है तो आप थोड़ा बहुत 1 आध घूंट पी सकते हैं, लेकिन जो लोग 1 गिलास 2 गिलास खाने के बाद पानी पीते हैं ये उनकी सेहत के लिए नहायत मुज़र है। नंबर 2, बग़ैर भूख के आपने खाना नहीं खाना। अक्सर हम लोगों को देखते हैं कि भूख की तलब ही नहीं होती, लेकिन वक्त हो गया या बच्चे भी ऐसे हैं कि वो बाकी चीज़ों से पेट भर लेते हैं और वालिदैन ज़बरदस्ती उनको कहते हैं ये खाओ और फिर मोबाइल की लालच देते हैं। उस सूरत में बच्चा अपना मैदा भी ख़राब कर बैठता है। माँ बाप को अपनी ज़हनी सेटिस्फेक्शन तो होती है कि हमने बच्चे को ज़बरदस्ती खाना खिला दिया, लेकिन इसके माबाद असरात का आज बताता चलूँ कि बग़ैर भूख के खाना खाने से आपकी बॉडी के अंदर वो केमिकल प्रोड्यूस होते हैं और आपका जो जहन है, आपके जहन पे भी इसके मनफी असरात पड़ते हैं और आपकी तबीयत में भारी बोझलपन आता है और आपके अंदर लेजीपन आता है। तो खाना आपने उसी वक्त खाना है जब आपको शदीद भूख लगी हो, और फितरत का असूल भी यही है और सेहत के लिए इसमें बहुत से राहत पोशीदा हैं। बग़ैर भूख के जो लोग खाना खाते हैं वो कुछ अरसे बाद जिगर के अमराज में मुब्तला हो जाते हैं, और जिगर हमारी बॉडी में 500 से ज़्यादा फंक्शन प्रमोट कर रहा है। तीसरी अहम चीज़, अपनी ज़िंदगी में से सुरख मिर्च, तली हुई अशिया, मुरगन चीज़ें और चीनी को ख़त्म कर। ये बात मैं इसलिए कर रहा हूँ कि आजकल बहुत से लोग ऐसे हैं जो अल्सर, गैस्ट्राइटिस, पेप्टिक अल्सर, डिड्यूनल अल्सर में हमारे पास आ रहे हैं, और उसके अंदर क्या है, हमारे यहाँ अक्सर वालिदैन कहते हैं कि जी बच्चे जो हैं अपने खानों में सब्जियों में चाट मसाला खा रहे हैं, और चाट मसाला के अंदर सुर्ख मिर्च भी है, टाटरी भी है, और वो क्या करता है हमारे स्टमक के अंदर अल्लाह पाक ने एक लेयर बनाई है जिसको हम म्यूकोज़ा कहते हैं। म्यूकोज़ा जब बहुत ज़्यादा तेज़ मिर्च मसाले जाते हैं तो उसके अंदर पैचेस बनते हैं, स्क्रैचेस बनते हैं, जिससे अल्सर का खदशा होता है, और ये अल्सर ऐसी बीमारी है जो कि मेडिकल साइंस में लाइलाज मर्ज़ है। इसका एक ही हल है, वो फाका है। और मैं ये देखता हूँ कि रात को एक नाइट मील नया पैदा हो चुका है कि जो खाना बेड के ऊपर लोग खाते हैं, तो ये सेहत के लिए नहायत मुज़र है। इन 3 चीज़ों में आपने जो तीसरी चीज़ है, इसमें खाने में बेतदाली और बेहतियाती से आपने बचना है। चौथी सबसे अहम चीज़ ये है, जो पुराने जितने हमारे कोहना तिब्बा थे वो इस बात पे बहुत ज़ोर देते थे कि दोपहर के खाने के बाद आपने कैलूला करना है। कैलूला अगर आप किसी के सामने इस दौर में बोलें तो वो पहले तो आपसे पूछेगा ये कैलूला होता क्या है। कैलूला दर हकीकत दोपहर को खाना खाने के 10 मिनट या 5 मिनट बाद सिर्फ आपने अपने आंखें बंद करनी है और स्ट्रेट लेट जाना है। और बाद अतीबा ये कहते थे कि अपनी दाईं टांग उठा लें 3 मिनट 4 मिनट, फिर आप अपनी बाईं टांग उठा लें। ये इस दौरान आपकी बॉडी के अंदर आपका जिगर, आपका मैदा, आपके हाजमे का निज़ाम और आपकी असाबी तनाव बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। इवन के जदीद मेडिकल साइंस भी इस बात को मानती है कि दोपहर को अगर आप थोड़ी देर लेट जाएंगे, 2 4 5 मिनट 10 मिनट, और उसमें आपने ये नहीं करना कि आप लेट गए हैं तो मोबाइल पकड़ लिया, आप लेट गए हैं तो आपने अपने फैमिली वालों से गुफ्तगू शुरू कर दी। मैं उन लोगों को भी ये पैगाम देना चाहता हूँ जो दफ्तरों में होते हैं, दोपहर का खाना वो घरों में नहीं खाते, तो अपने दफ्तर के अंदर आपका सोफ़ा है या आपकी ज़मीन है वहाँ पे, या आप मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहे हैं, आप 5 7 या 10 मिनट के लिए वहाँ लेट जाएं। आप यकीन कीजिए ये जो दोपहर को खाने के बाद जो लोग कैलूला के आदी होते हैं वो बहुत अरसे तक अपने मैदे के साथ जो है ना वो बहुत लुत्फ़ अंदोज़ हो सकते हैं। मैदा उनका बहुत चाको चुबंद रह सकता है। और आप यकीन कीजिए कि जदीद मेडिकल साइंस भी इस बात
سے اتفاق کرتی ہے کہ آج کل آپ دیکھیں کہ انگریز بھی پاور نیپ کو ترجیح دیتا ہے۔ پاور نیپ کیا ہے؟ وہ یہی ہے کیلولا۔ پاور نیپ جو لوگ کرنا شروع کرتے ہیں وہ دوپہر ایک ایسا ہاف ٹائم ہوتا ہے جس کے بعد آپ پھر دوبارہ چاقو چبند ہو جاتے ہیں۔ پانچویں اہم چیز آج کل ایک ہمارا بہت بڑا المیہ ہے کہ ہم لوگ ایک وقت میں ایک کھانا پسند نہیں کرتے، یا ہم بوفے لائک کرتے ہیں یا ہائی ٹی کو پسند کر رہے ہیں۔ ہماری دعوتوں کی زینت جو ہے بوفوں سے کی جاتی ہے، لنچ بوفے ہوں یا ہائی ٹی ہو۔ تو آپ یقین کیجئے نبی مہربان نے فرمایا کہ ایک وقت میں ایک گوشت کھائیں، وہ آپ کی صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ لیکن ہمارے یہاں فش بھی کھائی جا رہی ہے، بڑا گوشت بھی کھایا جا رہا ہے، بیک وقت چھوٹا گوشت بھی کھایا جا رہا ہے اور چکن بھی کھایا جا رہا ہے۔ تو یہاں میدا، مختلف قسم کے گوشت آپ کی باڈی میں جاتے ہیں تو میدا اس کو قبول نہیں کرتا، پھر وہاں بڑی خطرناک بیماریاں پیدا ہوتی ہیں اور بہت سے زیادہ کیمیکل ریئیکشن پیدا ہوتے ہیں جس سے آپ ڈسپیپسیا اور ڈائسینٹری جیسے موذی مرض میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ اس لیے کوشش کیجئے اپنی زندگی میں سادگی کو اختیار کریں، سادہ کھانا کھائیں اور بیک وقت میں ایک گوشت کھائیں یا بیک وقت میں ایک چیز کھائیں، تو اس سے بھی آپ ماشاءاللہ اپنے معدے کو لمبے عرصے تک تندرست بنا سکتے ہیں۔ چھٹی سب سے اہم چیز، اکثر لوگ رات کا کھانا کھاتے ہیں اور فل فور لیٹ جاتے ہیں۔ رات کا کھانا کھانے کے فوری بعد سونا دل کی بیماریوں کو دعوت دینے کے مترادف ہے میرے بھائیوں۔ تو رات کا کھانا کھا کر 40 قدم چلنا سنت عمل بھی ہے، اور اس 40 قدم چلنے سے جو آپ کے بلڈ سرکولیشن، ظاہر بات ہے کہ رات اللہ نے آرام کے لیے بنائی۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ رات کو آپ برک واک کریں یا رات کو آپ جوگنگ کریں، لیکن 40 قدم منیمم آپ ضرور چل لیا کریں۔ آپ ایسا نہ کریں کہ کھانا بیڈ کے اوپر کھایا ہے وہیں پہ آپ سو گئے، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کے دل کے امراض کے لیے، کولیسٹرول کے لیے، ٹرائیگلیسرائڈ کے لیے بہت خطرناک چیزیں ہیں۔ تو یہ 6 چیزیں ہو گئیں، اور آخر میں 7ویں اہم چیز جو آپ کے معدے کی ہیلتھ کے علاوہ پورے جسم کی ہیلتھ کے لیے بہت ضروری ہے، وہ ہے رات کے 4 گھنٹے۔ رات 11 بجے سے لے کے رات 3 بجے تک، یہ 4 گھنٹے ایسا وقت ہے جس کے اندر پوری دنیا میں ریسرچ موجود ہے کہ پورا دن آپ کام کاج کرتے ہیں اور آپ کے عضلات، آپ کے اعصاب، آپ کی پوری باڈی کے آرگن آپ کے ساتھ پورا دن کام کاج کرتے ہیں۔ تو 11 بجے سے لے کے رات 3 بجے تک ایسا وقت ہوتا ہے کہ آپ کے جو خلیات ہیں اس کی جو ڈیجنریٹو چینجنگ ہیں ان کی ریپیئرنگ ہوتی ہے، اور ہمارے ہاں جو لوگ راتوں کو جاگنے کے عادی ہوتے ہیں وہ اگر پرہیز بھی کریں گے تو ان کا معدہ کبھی بھی درست نہیں رہے گا۔ لہٰذا بہت ضروری ہے رات کی نیند لینا۔ جو لوگ رات کی نیند لیتے ہیں، ویسے تو 8 گھنٹے نیند بہت ضروری ہے، لیکن جیسے جیسے عمر زیادہ ہوتی ہے تو آپ کی نیند کم ہوتی جاتی ہے، یہ اللہ کا نظام ہے۔ لیکن 11 سے لے کے 3 بجے تک آپ لازم سوئیں۔ اس دوران آپ پورا دن میں جو آپ کی تھکاوٹ ہے اس کی ریپیئرنگ ہونی ہے، اور اگلے دن کے لیے آپ نے چاقو چبند ہونا ہے۔ لیکن اگر آپ ساری رات جاگیں گے تو پچھلے دن کی بھی تھکاوٹ رہ جائے گی، اور اگلے دن آپ کا نیا شروع ہو جائے گا، پھر نئے کام اور نیا بوجھ اور نئی سٹریس کے ساتھ آپ پورا دن گزاریں گے، تو آپ کے اعصاب اور آپ کا معدہ کتنے دن آپ کا ساتھ دے گا۔ لہذا رات کی نیند پوری کریں، اس سے نہ آپ کو مسکولر انزائٹی سے بچ سکتے ہیں، اس سے آپ معدے کے امراض، جملہ امراض سے بچ سکتے ہیں، اور رات کی نیند لینے سے آپ ذہنی سکون میں جب آئیں گے تو آپ کے اعصاب کو ایک ایسی نئی امید کی کرن ملے گی کہ آپ دنیا کا ہر مشکل سے مشکل کام بآسانی کر سکیں گے۔ تو میرے بھائیوں، میرے دوستوں، یہ 7 کام اپنی زندگی کے اندر آپ اگر اپنا لیں تو یقین کیجئے کہ آپ کی زندگی میں خوشیاں اور مسرت اور برکتیں ہی برکتیں آ جائیں گی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کومنٹس کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو لازم سبسکرائب کریں۔ ہم انشاءاللہ اسی طرح کی بہترین اور خوبصورت ویڈیو آپ کے لیے لاتے رہیں گے۔